अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान अशरफ। बिलावल भुट्टो ने आईनी तरमीम पास होने के बाद कौमी असम्बली के अंदर एक तकरीर की थी। उस तकरीर के अंदर बिलावल भुट्टो ने इस आईनी तरमीम का, इस पूरे ड्रामे का, इस पूरी वारदात का जो क्रेडिट है वो पहले अपने आप को दिया, आसिफ जरदारी को दिया और फिर उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान को दिया। साथ ही बिलावल भुट्टो के बैठे हुए थे ये दोनों शरीफ ख़ानदान के लोग, बबलू डब्लू, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ। उसे क्रेडिट नहीं दिया, उन्हें क्रेडिट नहीं दिया बिलावल भुट्टो ने, और बिलावल भुट्टो ने सारा क्रेडिट या तो अपने खाते में डाल दिया या मौलाना के खाते में डाल दिया। तो इमरान खान, तो ये बिलावल भुट्टो की जानिब से ये जो क्रेडिट दिया गया है, इससे ज़ाहिर हो रहा है कि आगे सूरत हाल क्या बनने जा रही है, सिचुएशन क्या बनने जा रही है। जिस तरीके से 2 मरतबा अटैम्प्ट नाकाम हुई, गवर्नमेंट की जानिब से शहबाज शरीफ को ये टास्क जिम्मेदारी दी गई, 2 मरतबा शहबाज शरीफ नाकाम हुआ, तीसरी मरतबा बिलावल को ये जिम्मेदारी दी गई, बिलावल ने इसको कामयाब कर दिया। इसके पीछे कहानी एक बन रही थी और इसके मतलब अब फैसल वाडा की जानिब से इंकशाफ कर दिया गया है। वो इंकशाफ, वो इन्फॉर्मेशन, वो खबर बहुत अहम है कि ये जो आईनी तरमीम की गई ये किसने की है, मकसद क्या था, क्रेडिट किसने लिया है और आगे क्या मंजरनामा, 6 महीने साल बाद क्या मंजरनामा बनेगा। ये फैसल वाडा ने अपने इंकशाफात के अंदर ये सारी कहानी खोल के बयान कर दी है। अब बात ये है कि बिलावल भुट्टो ने ये जो सारी जिम्मेदारी ली, बिलावल भुट्टो ने ये सारा काम किया, भाग दौड़ की है, जो भी किया, जो थोड़ी बहुत मेहनत साल के अंदर देखें, थोड़ी बहुत तो इन लोगों ने मेहनत करनी होती है। ये थोड़ी है कि हर रोज़ बैठे हैं, भाग दौड़ कर रहे हैं, हर रोज़ जो इनकी जानिब से मेहनत हो रही है, किसी वक्त आते हैं, थोड़ा बहुत काम करते हैं और चले जाते हैं। तो ये इन्होंने जो 2-4 मुलाकातें कर दी, इसको भी बहुत बड़ी मेहनत समझा जा रहा है, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। बहरहाल इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती थी कि हम हर सूरत में तरमीम करें और तरमीम करके अदलिया को मुकम्मल कंट्रोल कर लें। अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान तो एक ताल्लुक़ रहता है, एक नेक्सस रहता है, लेकिन इस मरतबा इन्होंने क्या किया कि डायरेक्ट इस्टेब्लिशमेंट को कंट्रोल करने का मनसूबा बनाया। डायरेक्ट इन्होंने कंट्रोल किया और इस्टेब्लिशमेंट को कंट्रोल करने के लिए, इस्टेब्लिशमेंट ने अदलिया को कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट को, हुकूमत वक्त को ये टास्क दिया, जिम्मेदारी दी कि आप इसको तरमीम करें, आप इसके अंदर तरमीम लाएं और तरमीम करके इसको कंट्रोल करें। ये जिम्मेदारी जब शहबाज शरीफ को दी गई तो शहबाज शरीफ ने 2 अटैम्प्ट्स की, पहली अटैम्प्ट भी नाकाम हुई और दूसरी अटैम्प्ट भी नाकाम हुई। इस्टेब्लिशमेंट को इसके ऊपर बड़ी परेशानी थी, इस्टेब्लिशमेंट को इसके ऊपर बड़ा मसला था, बड़ी तशवीश थी कि 2 अटैम्प्ट हुई, दोनों मरतबा नाकाम हो गए। तीसरी मरतबा ये अटैम्प्ट करने की जब बारी आई तो फिर ये जिम्मेदारी दी गई, फिर ये टास्क दिया था किसे, बिलावल भुट्टो को। और बिलावल भुट्टो को ये कहा गया, बिलावल भुट्टो को ये जिम्मेदारी दी गई, बिलावल भुट्टो को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि आप ये अब तरमीम को लीड करें, आप इसके ऊपर एक कंसेंसस बिल्डअप करें, आप मौलाना को मनाएं, कन्विंस करें, और अगर आप ये कर लेते हैं, अगर आपकी जानिब से ये कामयाबी हो जाती है तो फिर आपको फ्यूचर के अंदर गवर्नमेंट मिल सकती है और फ्यूचर के अंदर प्राइम मिनिस्टर बनाया जा सकता है। अब ये वो डील है जिसकी पहले बात होती थी, बंद कमरों के अंदर बात की जाती थी, बंद कमरों के अंदर इस बारे में इजहार किया जाता था, बंद कमरों में इस बारे में जिक्र किया जाता था। अल्टीमेटली ये आखिरकार चीज़ सामने आ गई और फैसल वाडा की जानिब से इस चीज़ का इंतज़ाम किया गया। इस चीज़ को बताया गया है कि जिस तरीके से बिलावल भुट्टो ने मेहनत की, जिस तरीके से बिलावल भुट्टो ने भाग दौड़ की, जिस तरीके से बिलावल भुट्टो ने ये सारा काम किया है, तो बिलावल भुट्टो के चांसेस बतौर वज़ीर आज़म बनने के ज़्यादा हो गए हैं, या बिलावल भुट्टो के चांसेस वज़ीर आज़म बनने के लिए बढ़ गए हैं। उन्होंने ये जिम्मेदारी और उन्होंने ये कमाल किया है कि ये कामयाबी हासिल की है और इस्टेब्लिशमेंट की जो जिम्मेदारी थी उसको पूरा करके दिखाया है। तो फैसल वाडा की जानिब से यह इंकशाफ कर दिया गया है। और जिस तरीके से बिलावल भुट्टो ने जब वहाँ पर ये तकरीर हुई, बिलावल भुट्टो ने जब कौमी असम्बली के अंदर तकरीर की, बिलावल भुट्टो की जानिब से जब नेशनल असम्बली के फ्लोर के ऊपर तकरीर की गई और वहाँ पर बिलावल भुट्टो ने सारा क्रेडिट या तो खुद लिया या फिर मौलाना फजलुर रहमान को दे दिया और कहा कि ये मौलाना फजलुर रहमान को या तो क्रेडिट जाता है या आसिफ जरदारी को जाता है। और उन्होंने ये क्रेडिट शरीफ ख़ानदान को, जिसमें शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम नवाज, इनको क्रेडिट नहीं दिया, ना नून लीग को क्रेडिट दिया, ना उनके लॉ मिनिस्टर को क्रेडिट दिया। उनको पता है कि तरमीम कहीं और से आ रही है, ड्राफ्ट कहीं और बन रहा है, बंदे किसी और ने मैनेज किए हैं, मैंने सिर्फ मौलाना को कन्विंस किया। बिलावल को सिर्फ एक ही टास्क मिला हुआ था कि आपने मौलाना को कन्विंस करना, इसके अलावा कोई काम नहीं था इनका।
نہ گورنمنٹ نے ڈرافٹ بنایا ہے، نہ انہوں نے کوئی آئینی ترمیم بنائی ہے، نہ انہوں نے کوئی شک ایڈ کی ہے، نہ کوئی اور انہوں نے کام کیا ہے، نہ انہوں نے کوئی اور بندے مینج کیے ہیں، نہ انہوں نے کوئی سیاست کی ہے، نہ محنت کی ہے۔ بلاول کو صرف ایک ٹاسک ملا تھا کہ آپ نے مولانا کو کنونس کرنا ہے، اور یہ ٹاسک شریف خاندان کو ملا تھا، شہباز شریف کو ملا تھا، لیکن وہ ناکام ہو گئے۔ تو یہ ٹاسک جو ہے انہوں نے بلاول کو دیا، تو بلاول نے اگر کنونس کر لیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ بلاول کے ساتھ وہ جو ڈیل ہے وہ اب تھرو ہوگی۔ تو کس سٹیج کے اوپر ہوگی وہ آگے جا کے ضرور ہوگی۔ دیکھیے یہ جو نواز شریف کی شہباز شریف کی دونوں کی شکلیں اسمبلی کے اندر بیٹھے ہوئے بتا رہی تھی، ان کے چہرے کے اوپر 12 بجے ہوئے، منہ بالکل لٹکا ہوا ہے، حالت بالکل خراب ہے، ناک کے اندر انگلیاں ڈالی ہوئی ہیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو سارا آئینی ترمیم کا ڈرامہ سازش کی گئی، اس میں ہمارا تو کوئی کردار ہی نہیں ہے، اور بلاول بھٹو ان کے منہ سامنے بیٹھ کر ان کی تعریف نہیں کر رہا، بلکہ مولانا کی اپنی تعریف کر رہا ہے۔ تو ان کی جو باڈی لینگویج ہے، ان کے اوپر جو گزر رہی ہے، وہ تو نظر آ رہا ہے کہ ان کی کیا حالت ہو گئی ہے، ان کے ساتھ کس قسم کا رویہ رکھا گیا ہے، اور ان کو کریڈٹ ہی نہیں دیا ہے۔ اب جس نے کام کیا ہے، جس کو ذمہ داری دی گئی، اور ذمہ داری صرف ایک کی، ذمہ داری صرف ایک کی، باقی ساری جو کام ہے سب کچھ جو ہے وہ کہیں اور سے ہوا ہے، کہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے بڑے وثوق کے ساتھ بتا دوں، کریڈیبل سورسز ہے، یہ کہیں اور سے ہوا ہے، یہ ان کے پاس نہیں ہے، یہ ذمہ داری کسی اور نے ساری سر انجام دی ہے، انہوں نے یہ سارا کام کیا ہے، انہوں نے یہ ساری ایفرٹ کی ہے، ڈرافٹ بھی، شکیں بھی، آئین بھی، تمام چیزیں، تب جا کے یہ آئینی ترمیم کی گئی اور اپنی مرضی کا یہ چیف جسٹس لے کر آئے ہیں۔ آگے جو بلاول بھٹو، اب ویسے ہی نواز شریف آپ کو بتایا کہ وہ ملک سے جا رہا ہے، کہ کل پرسوں جمعے والے دن اس نے یہاں سے نکلنا ہے دبئی، اور دبئی سے لندن، واپسی کب ہونی کچھ پتہ نہیں، اس کو پتہ لگ گیا ہے کہ اب آگے 6 مہینے کے اندر اندر سارا معاملہ جو ہے وہ ریورس ہو جانا ہے، پہلے پنجاب گورنمنٹ جانی ہے اور اس کے بعد وفاقی حکومت جانی ہے، کیونکہ شہباز شریف کو یا نون لیگ کو صرف ایک ٹاسک دیا گیا تھا کہ آپ یہ مولانا کو کنونس کر لیں، اور یہ مولانا کو کنونس نہیں کر سکے۔ اس سے بڑی اور نااہلی کیا ہو سکتی ہے، اس سے بڑی اور زیادہ نااہلی اور نکما پن کیا ہو سکتا ہے؟ ایک ان کو کام کہا گیا تھا، وہ بھی نہیں کر سکے، تو یہ ناکامی کھل گئی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کو تو پہلے دن سے پتا تھا کہ صرف یہ انگوٹھے چھاپ ہیں، انگوٹھا لگانا، سائن کرانا، دستخط کرانا، یہ اس مقصد کے لیے رکھے گئے ہیں۔ اگر کوئی کام کروانا ہو، IMF کے ساتھ ڈیل ہو، دنیا کے ساتھ ڈیل کرنا ہو، بالکل ناکام۔ آئینی ترمیم میں بھی مولانا کو کنونس کرنا ہے 8 سیٹوں کے لیے، وہ بھی ناکام۔ سب کچھ اسٹیبلشمنٹ نے یہاں پر بلاول مولانا کو کنونس کیا، اور یہ ساری واردات ڈالی گئی ہے، یہ آئینی ترمیم پاس کروائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ حقیقت کیا ہے اور صورتحال کیا ہے، اور اب آگے 6 مہینے کے اندر اندر اگر تبدیلی آتی ہے تو بلاول بھٹو کے چانسز بڑھ گئے ہیں، لیکن بلاول بھٹو اکیلے ہی نہیں بچ سکتا، کوئی نہ کوئی اتحادی ساتھ ملانا پڑے گا، اور اس میں یا تو پھر عمران خان آپشن ہوگا، یا پھر شریف خاندان کو بغیر اقتدار کے ان کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا۔